बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ पामिस्ट अब्दुस्तार। ये मेरे एक बड़े प्यारे दोस्त हैं। कल मैंने इनकी अंगूठे और उंगलियों पे वीडियो अपलोड की थी और बड़ी डिटेल से मैंने इनकी जो उंगलियों के जो 3 पोर होते हैं, एक एक जुपिटर की फिंगर, सैटर्न, सन फिंगर और मरकरी फिंगर को डिस्कस किया था। इनके थंब को भी हम डिस्कस कर चुके हैं और आज हम इनके हथेली की बात करेंगे। हथेली पर जो लाइंस हैं वो क्या कहती हैं, हथेली की शेप क्या कहती है। तो हथेली की शेप स्क्वायर हथेली है, तो स्क्वायर हथेली वाले बड़े लॉयल होते हैं अपने रिश्तों के साथ, अपने दोस्तों के साथ, जो भी वादा करते हैं पूरा करते हैं और ज़िंदगी में सख्त मेहनत करते हैं और फिर अपनी मेहनत की वजह से ज़िंदगी में बड़ी बड़ी कामयाबियाँ भी ज़रूर हासिल करते हैं। स्किन आप देखें तो माशाल्लाह बड़ी नरम व मुलायम है। जब आपकी स्किन की रंगत पिंक होती है, वाइट हथेली होती है, वाइटिश और पिंकिश, ये जो आपको कलर नज़र आ रहा है, जब ये वाला कलर आपको स्किन का नज़र आता है तो ऐसे लोग बड़े वेल्दी देखे गए हैं। उनके पास दौलत की कमी नहीं होती, बैंक बैलेंस की कमी नहीं होती, सारी ज़िंदगी के पास रुपया पैसा आता है और ज़िंदगी में अल्लाह ताला इनको बहुत कामयाबियाँ देते हैं। अब सबसे पहले इनकी लाइफ लाइन की बात कर लेते हैं। लाइफ लाइन आप देखें तो ये यहाँ से शुरू होती है और इसमें शुरू में कुछ कट भी आपको नज़र आते हैं। तो बचपन में स्ट्रगल इनकी ज़िंदगी का हिस्सा रही है और इसके अलावा जो ब्रेन लाइन है वहाँ से कुछ लाइनें नीचे की तरफ भी गिर रही हैं, जो इनके अंदर ईगो और गुस्से को बढ़ा सकती हैं कि ये थोड़े जज्बाती फैसले कर सकते हैं। गुस्सा इनके अंदर पाया जाता है। शुरू में तो हो सकता है बहुत ज़्यादा गुस्सा पाया जाएगा, लेकिन 30, 35 और 40 के बाद इनकी शख्सियत में एक ठहराव आ जाएगा। फिर ये इतने जज्बाती फैसले नहीं करेंगे, लेकिन शुरू में ये नज़र आ रहा है कि जो जवानी का इनका पीरियड होगा ना, 20 साल की उम्र से लेके 30 साल की उम्र, ये बड़ा जोश और जज्बे वाला ज़माना होगा और उस टाइम इनके अंदर गुस्सा भी बहुत ज़्यादा होगा और आगे बढ़ने का जो एक जोश होता है, जज्बा होता है, वो भी बहुत ज़्यादा था और ईगो भी इनके अंदर अच्छी खासी पाई जाती थी। उसकी वजह ये है कि आप देखें, आप एक बड़ा पॉइंट मैं आपको समझाने लगूँ, इसको आप समझें। ये है आप इनकी दिमाग की लकीर। तो दिमाग की लकीर देखें, ये सीधी मरीख मुस्बत से निकल रही है। जब आपकी दिमाग ये जो मरीख मुस्बत होता है ना, ये आपके अंदर गुस्सा, एग्रेशन पैदा करता है, आपके अंदर ईगो पैदा करता है। और यहाँ पर ये खाली दिमाग की लाइन नहीं, और लाइनें भी हैं। तो इसका मतलब ये कि यहाँ पे इनके अंदर जो गुस्सा था या जो दिमाग के अंदर गर्मी थी, वो भी इनके अंदर बहुत ज़्यादा थी। और खाली सोने पे सुहागा, ये दिल की लाइन से भी एक लाइन सीधी इस मरीख मुस्बत में इन हो रही है। तो इसका मतलब ये कि दिली तौर पर भी ये बहुत ज़्यादा जज्बाती और जज्बात में आके फैसले करेंगे। गुस्सा और ईगो इनके अंदर ठीक ठाक पाई जाती है और जिसकी वजह से ये जब दिल और दिमाग की लाइन मरीख मुस्बत से स्टार्ट ले ले या उसका कनेक्शन इस मरीख मुस्बत के साथ बन जाए, मार्स के साथ, तो किसी हद तक तो बंदा मांगलिक ऐसा होता है। ऐसे बंदे की ज़िंदगी में स्ट्रगल भी बड़ी आती है, मुश्किलात बड़ी आती हैं और स्पेशली ऐसा बंदा जो होता है उसके रिलेशंस में प्रॉब्लम लाजमी आती है। यानी कि जो रिश्ते होते हैं ना, क्योंकि ऐसे बंदे के अंदर मुनाफकत नहीं होती, लेकिन जहाँ कोई बंदा मुनाफकत करेगा ये बंदा उसको माफ़ नहीं करेगा और फिर ये बंदे को मुंह पे जवाब देगा कि जनाब ये चीज़ आपके अंदर गलत है और ऐसा हरगिज़ नहीं होगा। तो गुस्सा और ईगो इनके रिलेशन ख़राब कर सकते हैं। बाकी अगर हम लाइफ लाइन की बात करें तो लाइफ लाइन यहाँ से चलती हुई यहाँ पे आके रुकती है। तो इसका मतलब ये है कि कम से कम 35-40 साल की उम्र तक इनकी ज़िंदगी जो है बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करेंगे, मेहनत करेंगे और 40 पे जाके यहाँ से ज़िंदगी की लाइन जो है ऊपर से फिर दोबारा स्टार्ट ले रही है, ठीक है। और एक ज़िंदगी की लाइन नीचे से भी स्टार्ट ले रही है, यानी कि ये गार्डियन एंजल लाइन के तौर पे काम करेगी। अब ये यहाँ पे दिलचस्प सूरत हाल हो गई है। अब आप गौर करें, 3 लाइनें इनकी ज़िंदगी की बन रही हैं। एक इनकी लाइन ये बन रही है, एक लाइन ज़िंदगी की ये बन रही है और एक लाइन ही ज़िंदगी की ये बन रही है। तो इसका मतलब ये कि जो इनका शुरू का पीरियड होगा, ज़िंदगी के जो पहले 30-35 साल होंगे वो बहुत ज़्यादा स्ट्रगल के होंगे। कम से कम ज़िंदगी के जो पहले 30 साल हैं इसमें ये बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करेंगे। लेकिन ये 2 लाइनें गवाही दे रही हैं कि उसके बाद इनकी ज़िंदगी में बहुत बड़ी इनको कोई सपोर्ट मिलेगी,
اللہ کا کرم ہوگا, اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی اسپیشل مدد آئے گی, جس کے بعد ان کی زندگی میں ایک بہت بڑا چینج آ جائے گا, اور وہ چینج ان کی زندگی میں بہتری کی طرف وہ چینج ان کو لے کے جائے گا. یہ اس چیز کا سائن ہے. تو اب اگر دماغ کی لکیر کو ہم دیکھیں تو دماغ کی لائن بھی یہاں پہ آپ کو تھوڑی سی دو شاخہ ہوتی نظر آ رہی ہے. تو جب دماغ کی لکیر دو شاخہ ہوتی ہے تو ایسے لوگ بہت زیادہ جینیس ہوتے ہیں, ذہین ہوتے ہیں, انٹیلیجنٹ ہوتے ہیں. اس کے علاوہ یہاں پہ فش سائن بنتا نظر آ رہا ہے راہو کے ایریے پہ, قسمت کی لائن کے ساتھ جڑا ہوا فش سائن انسان کو بے تحاشا دولت دیتا ہے. ایک اسکوائر کا سائن بھی بن رہا ہے تو یہ بھی انسان کو بے تحاشا دولت دیتا ہے. اور یہ بزنس کی لائنیں, بزنس کی سوجھ بوجھ اور ساتھ منی ٹرائی اینگل بھی بن رہا ہے. تو یہ بینک بیلنس بھی بنائیں گے, منی ٹرائی اینگل بن رہا ہے تو بینک بیلنس, پراپرٹی, نیم فیم, اللہ تعالیٰ سب کچھ ان کو دے گا. وینس کو بھی ان کا اچھا ابھرا ہوا ہے تو اچھا کھائیں گے, اچھا پہنیں گے. اللہ تعالیٰ نے ان کو اولاد بھی دی ہوئی ہے, 3-4 اللہ تعالیٰ نے ان کو دیے ہوئے ہیں, تو اللہ تعالیٰ ان کو بھی صحت دے گی. اولاد ہے ان کے پاس. اولاد کے لیے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہاں پہ یہ ڈاٹ بھی بنتے ہیں, آپ ان کو بھی اسٹڈی کر سکتے ہیں. یہاں پر جو کھڑی لائنیں ہوتی ہیں ان کو بھی آپ دیکھ سکتے ہیں, اور یہاں پر بھی لائنیں بننی ہوتی ہیں, یہاں پر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ جو میری کی لائن ہوتی ہے نا, اس کے اوپر جو کھڑی لائنیں ہوتی ہیں وہ بھی اولاد کی لائنیں ہوتی ہیں. تو اولاد کی لائنوں کو ہم 3-4 جگہ سے ریڈ کر سکتے ہیں اور بتا سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اولاد دے گا یا نہیں دے گا. بالکل اللہ تعالیٰ نے ان کو اولاد دی ہوئی ہے. اب تھوڑا سا نیچے سے دیکھ لیتے ہیں کیٹو ماؤنٹ کو. کیٹو ماؤنٹ کا بھی آپ کو پتا ہونا چاہیے. یہ ہوتا ہے آپ کا وینس کا ایریا, یہ ہوتا ہے آپ کا مون کا ایریا, اور یہ بیچ میں کیٹو کا ایریا. تو شروع میں قسمت کی لائن کوئی یہاں سے سٹارٹ صحیح طریقے سے لے نہیں رہی, تو اس کا مطلب یہ کہ بچپن میں کچھ نہ کچھ پرابلم, کچھ نہ کچھ مشکلات ان کی زندگی میں ضرور آئی ہیں. 22-23 سال کی عمر میں جا کے یہاں سے پھر ان کی قسمت کی لائن نے بڑا زبردست سٹارٹ لی ہے. یہاں سے قسمت کی لائن ان کی سٹارٹ لیتی ہے, اور پھر منی ٹرائی اینگل بھی بن رہا ہے, اور قسمت کی لائن بڑی شاندار ہے. بڑے زبردست طریقے سے یہ قسمت کی لائن اوپر جا رہی ہے. تو اس کا مطلب یہ کہ تقریباً 22-24 سال کی عمر سے لے کے 50 سال کی عمر تک یہ ترقی کریں گے. روپیہ, پیسہ, اچھی ایجوکیشن, اچھا نالج, یہ چیزیں ان کے پاس آئیں گی. اور یہ جو قسمت کی لائن ہے ان کو بے تحاشا دولت دے گی. اور ساتھ آپ دیکھیں مزے کی بات یہ کہ یہیں سے ہی بڑے نیچے سے ہی ان کی شہرت کی لائن بھی نکل رہی ہے. تو یاد رکھیں جب آپ کے پاس قسمت کی لائن اتنی شاندار ہو اور شہرت کی لائن یہاں سے نکلے تو یہ آپ کو بے تحاشا دولت دیتی ہے, روپیہ پیسہ دیتی ہے. آپ زندگی میں بہت زیادہ کامیابیاں حاصل کرتے ہیں. اور یہاں پہ منی ٹرائی اینگل بھی بن رہا ہے تو بینک بیلنس بھی بنے گا. اور یہاں سے آگے پھر یہ قسمت کی لائن 2-3 شاخیں نکل رہی ہیں, یہاں سے سن لائن سے بھی شاخیں نکل رہی ہیں. تو آگے اللہ تعالیٰ ان کو انٹرنیشنل فیم بھی ملے گا, ان کے فیم کی کمی نہیں ہوگی. اور فیم ان کو بڑی نیچے سے شروع ہوا ہے ان کا فیم. 27-28 سال کی عمر میں یہ اللہ تعالیٰ ان کو نیم فیم دینا شروع کر دے گا, اور آگے زندگی میں یہ بہت زیادہ کامیابیاں حاصل کریں گے, اور اللہ تعالیٰ ان کو بہت زیادہ کامیابیاں دے گا. تو نماز عصر اذان ہو رہی ہے تو رائٹ ہینڈ کو یہیں پہ میں رائٹ ہینڈ کی ریڈنگ کلوز کرتا ہوں. تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کے پارٹ 3 میں میں نا, ایک پارٹ 1 میں ان کی میں نے ان کی انگلیوں کو ڈسکس کیا تھا, پارٹ 2 میں نے ان کے لیفٹ ہینڈ کو ڈسکس کی ہے, اور پھر اس کے پارٹ 3 میں ان کے رائٹ ہینڈ کو فل ڈیٹیل میں ڈسکس کروں گا. میں نماز عصر ادا کر لوں. آپ بھی لوگ نماز پڑھ لیں. اگر آپ کے ہاں ابھی جس بھی نماز کا ٹائم ہے تو آپ سب سے پہلے نماز پڑھیں, اس کے بعد کوئی آپ کام کریں. اسی کے ساتھ میں اب آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش و خرم رکھے, اپنی حفاظت میں رکھے. اس کا جو رائٹ ہینڈ کی ریڈنگ ہے یہ میں نماز عصر کے بعد فوراً اپلوڈ کر دوں گا انشاءاللہ تعالیٰ.